नाज़रीन, अमरीकी हमलों के बाद इस वक्त ईरान से जो पैगामात मंजर-ए-आम पे आ रहे हैं, वो चाहे ईरानी पासदारान इनकलाब के हों, चाहे वो ईरानी हुक्काम के हों, चाहे वो यमनी हौसियों के पैगामात हों, वो आबनाए हरमुज़ के हवाले से हों, वो किसी भी वाटर टेरिटरी के हवाले से हों, या फिर अमरीकी अहदाफ को निशाना बनाने के हवाले से हों, वो ख़तरनाक हैं। अगर मजमूई तौर पे देखा जाए तो दुनिया भर से अब आलमी रहनुमा जो हैं वो बोलना शुरू हुए हैं कि आलमी अमन की ज़रूरत है। अमरीका के हमले की मजम्मत की गई है। बर्नी सैंडर्स की अगर बात करें तो उन्होंने वाक़अतन ये बात की जो पिछले काफ़ी दिनों से वो कर रहे थे कि सदर ट्रंप के पास कुली तौर पर ये इख्तियार नहीं है कि वो कांग्रेस के फैसले को बाईपास करते हुए अपने तय ये फैसला कर लें कि वो ईरान पे हमला करना चाहते हैं। अगर वो ऐसा करते हैं तो ये आइन शिकनी होगी। अब इस ज़िमन के अंदर मुस्तकबिल करीब के अंदर क्या मंजरनामा देखने को मिलेगा, इसी भी बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है जमील अहमद खान साहब, साबिक सफ़ीर। जमील साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। जमील साहब, जिस तरीके से हमला हुआ, जिस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप ने आके ब्रीफली ये बताया कि ये हमले की वजह क्या बनी, क्यों किया हमने, हमारी सिक्योरिटी है, और साथ ही साथ उन्होंने मुबारकबाद दी इजरायली सदर को, और फिर ये कहा कि हमने टीम बन के काम किया, ईरान बुली कर रहा है पूरे मिडल ईस्ट को, अब मिडल ईस्ट में जो है वो जो है अमन है, और मिडल ईस्ट को भी मुबारकबाद दी। क्या समझते हैं कि मिडल ईस्ट में इस वक्त कौन सी चिंगारी जो है वो भड़क रही है जो पूरे अलाव का सबब बनेगी? थोड़ा सा बैकग्राउंड को 1 मिनट का, उसके बाद चिंगारी के बारे में बात कर लेते हैं। बैकग्राउंड ये है कि इजरायली लॉबी अमेरिका में, यूके में और बाकी ममालिक में, खास तौर पे अमेरिका में, वो उन्होंने जकड़ा हुआ है कांग्रेस और प्रेसिडेंट के पैरों को, जंजीर है उनके पैरों में। और ये अभी से नहीं, बहुत अरसा दराज से ये सिलसिला चल रहा है। इसकी तारीख बड़ी लंबी है, ये बीपर है, इस पर इतना टाइम नहीं होगा। लेकिन ये है कि बहरहाल एक तो इसकी ये है बैकग्राउंड, और दूसरा इसका बैकग्राउंड ये है कि गल्फ कंट्री के अंदरूनी तौर पर, बल्कि ये तो बहुत दफा बयान, जब मैं वहाँ सफीर था, बयान भी सुनता था गल्फ कंट्री के ममालिक के, और दबे अल्फाज में वो कहते थे कि जी बिल्कुल न्यूट्रलाइज होना चाहिए, ये जो एनरिचमेंट फैसिलिटीज ईरान के पास नहीं होनी चाहिए। और ईरान और कुछ ममालिक के गल्फ कंट्रीज के वैसे भी मुखासमत हिस्टोरिकली चल रही है, कुछ तो टेरिटोरियल भी चल रही है यूएई और वो लार्जर थोम एंड स्मॉलर थोम के जो छोटे जजीरे हैं, इनको जहन में रखते हुए ये देख लें कि जो हुक्मरान हैं खास तौर पर मिडल ईस्ट गल्फ कंट्री के, उनके तो पहले से जहन में था और ये ख्वाहिश थी कि ईरान को न्यूट्रलाइज या कमजोर किया जाए। तो वो अमेरिका कहता है कि जी 40 साल से अमेरिका मुर्दाबाद लगा रहे थे, लेकिन असल वजह ये है कि इजराइल का यानी जो वहाँ ज़ायोनिस्ट लॉबी है, इजरायली लॉबी, ये उसका शख्साना है कि जो पूरी टीम है उनकी, वो बिल्कुल इजराइल के से हर चीज इजराइल के फायदे में करने के लिए धमातन गोश्त है। तो ये इस चीज को ध्यान में रखते हुए आप देख लें कि ये जो चंद घंटे पहले हमला हुआ है, ये दुनिया के पहला हमला है जिसमें कि बंकर बस्टर इस तादाद में 6 के करीब बंकर बस्टर डियागो गार्शिया से जहाज उड़े हैं, और 6 के करीब बंकर बस्टर जो है उसको इस्तेमाल किया गया है। तो ये तो वाकई में दुनिया में ये पहली मर्तबा इस इतनी तादाद में ये बंकर बस्टर हुआ है। इससे पहले मदर ऑफ ऑल बॉम्ब जो है वो एक दफा इस्तेमाल हुआ तोरा बोरा में, और फिर 30 टॉम हॉक्स मिसाइल भी इस्तेमाल हुए हैं। तो ये तो बहुत ही ज्यादा, और फाडो में हो गया, नेटान में हो गया, इस्फहान में हो गया। लेकिन इसमें एक थोड़ी सी उम्मीद की किरण ये नजर आती है, या इसमें बचत की एक जो इतलात मिल रही है, वो भी ईरान के जो न्यूक्लियर के जो इस वक्त हैं हेड, वो बता रहे हैं कि इसमें हमने पहले से ही इन तमाम जगहों को, यानी कि जो अफसूदगी वाला मटेरियल है, उससे खाली कर लिया। इसमें मैं समझता हूं कि इस खाली करने में उनको ये तो एहतमाल होगा कि हमला होगा। वो कह भी रहे थे कि अमेरिका हमला कर सकता है और उसके नताइज खतरनाक होंगे, ये पहले से बताया गया। वो आ जाते हैं कि क्या नताइज खतरनाक हो सकते हैं। मैं कई प्रोग्रामों में ये बता चुका हूँ, हालांकि कोई थोड़ी सी उम्मीद की किरण हुई थी जब 15 दिन का टाइम दिया था नेतन्याहू ने, और नोबेल प्राइज की बात हो रही थी, तो थोड़ी डोनाल्ड ट्रंप, सर नेतन्याहू ने नहीं, डोनाल्ड ट्रंप ने, डोनाल्ड ट्रंप ने, करेक्शन। तो उस वक्त जो है थोड़ी सी उम्मीद की किरण हुई थी कि शायद जो है ये मामला कुछ दिन के लिए, कुछ अरसे के लिए टल जाए, लेकिन ये भी अब साबित हुआ कि ये तो एक डिसेप्शन वाली बात थी। बहरहाल वो हुआ। अब इसके नताइज क्या हो सकते हैं? इसके नताइज तो ईरान पहले से बता चुका है।
اور ایران کہہ چکا ہے کہ اسٹیٹ آف ہارمز بھی ہم بند کر سکتے ہیں. اور پھر ایران کی جو پراکسیز ہیں، ہوتیز کو تو کافی بمبارڈمنٹ تو کر رہے ہیں نا یہ امریکہ. اسرائیل بھی نے بھی کی، اور امریکہ تو پچھلے کوئی 1.5 مہینے سے ہوتیز کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے لگا ہوا ہے. تو ہوتیز ادھر سے، اور ان کے بالکل سامنے باب المندال ہے جو صرف 35 ناٹیکل مائل کا ایک چوڑائی ہے، جو کہ ایڈن کے جزیرے سے، اور وہ جا کے ایڈن کے سرحدوں سے. تو سر انہوں نے الرٹ تو جاری کر دیا ہوتیز نے، انہوں نے کہہ دیا کہ ہماری پانی کی ٹیریٹری کے اندر کوئی بھی اگر آئے گا تو باقاعدہ طور پہ اب نشانہ بنایا جائے گا، تو احتیاط کیجئے. یہ تو باقاعدہ انہوں نے ابھی سے کچھ دیر پہلے ہی کر دیا. پہلے چند مہینوں سے کر رہے ہیں وہ، اور انہوں نے جنگی جہازوں پر بھی اپنے میزائل برسائے ہیں، امریکہ کے نقصان بھی پہنچایا ہے اس سے پہلے. لیکن کہنے کا مقصد ایک ہوتی ہو گئے. اور پھر جو آپ حزب اللہ کے 40,000 فائٹر اس وقت بالکل وہ خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس میں ری ایکٹیویٹ ہونے کے بہت زیادہ چانسز ہیں. حالانکہ لیبنان میں رجیم چینج ہوئی ہے اب حکومت، لیکن حکومت کا اس علاقوں میں ان لوگوں پر اتنا کنٹرول نہیں ہے. 40,000 کے علاوہ 2 لاکھ کے قریب بڑے موٹیویٹڈ حزب اللہ کے لوگ ہیں. پھر اس کے بعد سیریا میں جو انڈر گراؤنڈ گئے ہوئے ہیں لوگ، یا جس کو کہتے ہیں دے ہیو میلٹڈ ود دا سوسائٹی، وہ ملیشیا وہ بھی ابھی کارگر ہوتی نظر آ رہی ہے کہ ہو سکتی ہے. اور عراق میں تو بہت فعال قسم کی ملیشیا ہے. اور وہ یہ تمام چیزوں کو اگر دیکھا جائے اور اس پہ ایک اور تہ لگا دی جائے انفارمیشن کی، اور پھر اس کو اینالائز کیا جائے، اور وہ تہ ہے کہ یہ جتنے بھی گلف کنٹریز ہیں اس میں ایک سائزیبل نمبر ایرانی جو لوگ ایران کے ساتھ بہت زیادہ منسلک ہیں فکری طور پر اور آئیڈیالوجی. وہ کویت میں 35% کے قریب ہیں، یو ای میں 20 سے 22% کے قریب ہیں، بحرین میں 75 سے 80% کے قریب ہیں، یا دمام دہران میں ان کی تعداد ہے. ان کو یہ ممالک کس طرح قابو کریں گے، کس طرح ان کو مدہم رکھیں گے، یہ بڑا مشکل ہو جائے گا ان کے لیے. تو اس کا منظرنامہ کیا بن رہا ہے مختصراً اگر بیان کیا جائے تو ایران کی اگر تاریخ دیکھی جائے تو ایران خاموش نہیں بیٹھے گا. گو کہ ایران اس وقت میرے تجزیے کے مطابق وہ کنسلٹیشن میں چائنا اور رشیا سے لگا ہوگا، اور تھوڑی سی کنسلٹیشن کر کے ایران نے اس کا جواب تو دینا ہی دینا ہے. کیا میجرڈ انداز میں دے گا تاکہ ایک بات رہ جائے، یا اسے خطرناک انداز میں دے گا؟ اس سے پہلے قاسم سلیمانی کی جب اسیسینیشن ہوئی تھی اس وقت نیگوشیٹ کر کے امریکن بیس پر کوئی 20-25 میزائل داغے گئے تھے. امریکہ کو بھی پتا تھا، ایران کو بھی پتا تھا کہ اس کا جواب نہیں آئے گا. اس سے پہلے ایران اور اسرائیل کا آپس میں جو ٹریڈ آف ہوا تھا میسائلوں کا، وہ بھی بڑے ڈپلومیٹک نیگوسیشن دنیا کے دوسرے ممالک کے بیچ میں ڈال کے ہوا تھا، اس لیے وہ بات آگے نہیں پھیلی. اب جو یہ لیکن میں جمیل صاحب آپ نے گلف کنٹریز کی سر بات کی، اور آپ نے کہا کہ وہ بھی نیوٹرلائز کروانا چاہتے تھے ایران کو. کیا اسے اس تناظر میں نہیں دیکھنا سر، اسے اس تناظر میں نہیں دیکھا جا سکتا کہ امریکہ یہ نہیں چاہتا کہ یہ ان کے ساتھ کوئی ٹرمز ٹھیک ہو جائیں؟ کیونکہ ایک طرف آپ یہ بھی دیکھیے کہ ویپنز انڈسٹری ہے، اور اگر امریکہ نے یا یورپ نے اپنا اسلحہ بیچنا ہے گلف کنٹریز کو تو وہ ایران سے ڈرا کے ہی انہیں بیچ سکتا ہے. اگر وہ ایران سے ڈرائے گا نہیں تو وہ اسلحہ کس طریقے سے انہیں بیچا جا سکتا ہے؟ نہیں، یہ تو بہت سارے اینگلز میں سے ایک اینگل یہ ہے. اصل تو سب سے بڑا اینگل یہ ہے کہ اسرائیل کا یہ شروع سے، اگر آپ پچھلے 20 سالوں کی نیتن یاہو کی اگر آپ دیکھ لیں اسٹیٹمنٹس اور اس کی تصویریں، اور یہاں تک کہ جنرل اسمبلی میں 2012 میں جو اس نے نقشے بنا کے بتائے کہ ایران کہاں پہنچ گیا اور کتنے، یہ تمام چیزوں کا احاطہ کریں تو اصل چیز اسرائیل کو جتنے ممالک نے آنکھیں دکھلائیں ان تمام کو نیوٹرلائز کر دیا گیا. ایک ایران رہ گیا تھا، اب اس کو بھی نیوٹرلائز کر دیا گیا ہے. تو ایران یا کسی اور ملک سے جو بھی خطرہ باقی رہ جائے گا اسرائیل کے لیے تو نیکسٹ ٹرن اس کا ہوگا.